अस्सलाम वालेकुम। इमरान खान के सर पर ख़तरे की जो एक तलवार लटकी हुई थी वो अब टल गई है। ख़तरे की ये तलवार थी फ़ॉरेन फंडिंग केस से मुतल्लिक। ये फ़ॉरेन फंडिंग केस वही है जिसका बहुत ज़्यादा शोरा है और 7-8 साल से ये ज़ेर समाअत है, जो उनके ख़िलाफ़ तहरीक इमरान खान के ख़िलाफ़, उनकी जमात के ख़िलाफ़, इसी जमात के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी रहनुमा अकबर एस बाबर ने दायर किया था। 15 मार्च को उन्होंने ये मुतालबा किया था इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से कि अब हर चीज़ वाज़ेह हो चुकी है, अब इसमें कोई चीज़ छुपी हुई रही नहीं है, लिहाजा 17 को यानी आज जो उसकी समाअत होनी है, इस समाअत में फ़ैसला कर दिया जाए। इसके मुकाबले में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने आज 17 मार्च को एक बार फिर वही पुराने मुतालबात इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सामने रखे जो गुज़श्ता कई बरस से सामने रखती आ रही है। नंबर 1, उन्होंने इल्तिवा मांगने की कोशिश की। नंबर 2, उन्होंने मुतालबा किया कि अकबर एस बाबर को इस केस से अलहदा कर दिया जाए। नंबर 3, ये जो जितने भी फंडिंग के मामलात हैं और इस सिस्टम में जितनी दस्तावेज़ात हैं, इन दस्तावेज़ात को आवाम से खुफिया रखा जाए। इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक बार फिर ये तीनों मुतालबात मुस्तरद कर दिए और अकबर एस बाबर के वकील को हिदायत की कि वो अपने दलाइल शुरू करें। उन्होंने अपने दलाइल शुरू कर दिए हैं और अब ये जो समाअत है मुलतवी हो गई अप्रैल के शुरू तक। इम्कान ये ज़ाहिर किया जाता है कि ये मामला अब खिंच जाएगा अप्रैल के वस्त तक या ज़रा सा इससे आगे तक। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला इस पर अपने दलाइल शुरू करेंगे तो समझ में आएगा कि अब इस वक्त उनके पास अपने डिफेंस के लिए क्या है। वरना जो चीज़ ज़ाहिर व बाहिर है, जो ख़ास तौर पे जो स्क्रूटनी कमेटी की रिपोर्ट से जो कुछ सामने आया है, उससे तो ये खुल गया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पर नाजायज़ फंडिंग, भारतीय शहरियों और गैर मुल्की शहरियों से फंडिंग और ये जो नाजायज़ के अकाउंट्स होते हैं, ऑफशोर कंपनियों के अकाउंट्स होते हैं, ऑफशोर कंपनियों के अकाउंट्स से फंडिंग और गैर मुल्की कंपनियों से इनकी फंडिंग के शवाहिद मिल गए हैं। तो इसका मतलब ये है कि इस केस में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मुस्तकबिल तारीख है और इसका वजूद को ख़तरात लाहक हो गए हैं। सिर्फ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वजूद को ख़तरात लाहक नहीं हो गए, इमरान खान का सियासी मुस्तकबिल भी इसमें तारीख दिखाई देता है। तो बहरहाल अब ये मामला चला जाएगा अप्रैल के वस्त तक या इससे ज़रा सा आगे तक। ये जो ताख़ीर इस तरह से आई है, इसके नतीजे में वो ख़तरे की फ़ौरी तलवार जो इमरान खान के सर पे लटक रही थी वो ये थी कि ऐन मुमकिन है कि तहरीक अदम एतमाद के मुनक़िद होने से पहले वो फ़ॉरेन फंडिंग केस में इमरान खान नाअहल करार को आ जाएँ या इनकी जमात पर पाबंदी आयद हो जाए। ये दोनों मामलात हो सकते थे, लेकिन अब इसमें ताख़ीर हो गई है। लेकिन इस ताख़ीर का मतलब ये हरगिज़ नहीं है कि इसके नतीजे में इस तहरीक इंसाफ को, इस जमात को कोई सहूलत मिल गई है। सिर्फ इनको एक मोहलत मिल गई है, रस्सी दराज हो गई है। इस मौजूदा सियासी सूरत हाल का एक अहम तरीन पहलू ये है। इसका दूसरा पहलू एक और है। दूसरा पहलू ये था कि अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मामले में इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान से फ़ैसला हो जाता तो उसका एक फ़ायदा होता। उसका फ़ायदा ये होता कि इस वक्त डी चौक पर हिज़्ब इख्तिलाफ़ के पहले से ऐलान करदा लॉन्ग मार्च के नतीजे में होने वाले इज्तिमा, जिसके बारे में मौलाना फजलुर रहमान का ये कहना है कि अब वो कई दिन तक यहाँ इज्तिमा रहेगा। इसी तरह जो 27 मार्च को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपने लोग लाने का ऐलान किया है और इमरान खान ने कहा है कि वो 10 लाख लोगों को लेके आएंगे। तो यूँ अगर इन दोनों जमातों के, इन दोनों सियासी मुतहारिब सियासी फरीक़ैन की फॉलोअर्स यहाँ जमा हो जाते हैं तो इसके नतीजे में एक तसादुम की फ़िज़ा समझ में आती है। तो एक तसादुम का ख़तरा पैदा हो गया है जो वायलेंट हो सकता है। ये एक बहुत ख़तरनाक बात है। दूसरी जो ख़तरनाक बात है, जो बहुत ही ख़तरनाक बात है, वो ये है कि जो इमरान खान के फॉलोअर्स डी चौक पे जमा होंगे, उनके बारे में, उनके अज़ाइम के बारे में वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने इंकशाफ किया। उन्होंने ये कहा कि यहाँ से गुज़रने वालों को यानी अपने
یہ سوچ کے آنا ہوگا کہ وہ عمران خان ان کے 10 لاکھ لوگوں کے درمیان سے گزر کے جائیں گے اور عمران خان کے خلاف ووٹ دیں گے۔ یہ ایک ایسی دھمکی ہے جس کے نتیجے میں ہم کوئی بڑا خرابی دیکھ سکتے ہیں۔ اس سے بڑے عجیب و غریب اور خطرناک نتائج پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس کے نتیجے میں سیاسی بحران تو جنم لے گا ہی، آئینی بحران بھی جنم لے سکتا ہے، اور اس کے نتیجے میں یہ ایک آئینی عمل جو تحریک عدم اعتماد کا ہے وہ سبوتاژ ہو سکتا ہے۔ یہ اگر عمل سبوتاژ ہوتا ہے، دیکھیں کسی ایک حکومت کا رہنا یا کسی حکومت کا جانا یہ معنی نہیں رکھتا، لیکن اگر کوئی آئینی عمل میں رکاوٹ پڑ جاتی ہے تو اس کے نتیجے میں ملک عدم استحکام کا شکار ہو جاتا ہے۔ اس کے اثرات معیشت پہ بھی پڑتے ہیں، اس کے سیاست پہ بھی پڑتے ہیں، اور اس کے دفاع پر بھی پڑتے ہیں، اور ملک کے امن و امان پر بھی پڑتے ہیں۔ لہٰذا اس وجہ سے یہ جو التوا پیدا ہوا ہے، اس کی وجہ سے یہ سارے خدشات جن کا ہم خدشہ محسوس کرتے ہیں، اور محسوس کرتے ہیں کہ اس کے نتیجے میں ملک کی سلامتی کو اور استحکام کو فلاں خطرات ہو سکتے ہیں، وہ خطرات ایک دفعہ پھر خطرہ بن کر سامنے آ گئے ہیں۔ یہ جو سچویشن پیدا ہوئی ہے یہ باعث تشویش ہے، اور اس سے یعنی کوئی خیر کی توقع نہیں ہو سکتی۔ اچھا، ایک اب پہلو یہ ہے، وہ دوسرا پہلو یہ ہم نے جس تصادم کے خطرے کا ذکر کیا، تصادم کے اس خطرے کو پریمپٹ کرتے ہوئے سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن جو ہے وہ سپریم کورٹ میں چلی گئی، اور انہوں نے عدالت سے استدعا کی ہے کہ وہ اس عمل کو یعنی حکومت کو اور جو بھی یعنی اس میں اسٹیک ہولڈرز ہو سکتے ہیں ان کو ایسی کوئی ہدایت کی جائے جس کے نتیجے میں اس تصادم کا خطرہ ٹل جائے، اور یہ آئینی عمل جو ہے یہ امن و امان سے اور پرسکون طریقے سے ہو سکے۔ تو یہ ہدایت تو عدالت کر دے گی، لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا حکومت جو خاص طور پر تصادم پر تلی ہوئی ہے، کیا وہ ایسے احکامات کو مانے گی؟ یہ ایسی یہ کیوں خدشہ، یہ شک و شبہ اور خدشہ کیوں پیدا ہوا؟ یہ شبہ اور خدشہ اس لیے پیدا ہوا کہ یہ حکومت اور اس حکومت کے سربراہ عمران خان گزشتہ طویل عرصے سے اس ملک کے قوانین کی دھجیاں اڑاتے چلے آ رہے ہیں۔ مثلا جو تازہ ترین دھجیاں ہیں وہ یہ ہے کہ خیبر پختونخوا کے علاقوں میں انتخابات ہونے جا رہے ہیں، اور ان انتخابات میں وزیر اعظم نہیں جا سکتے، وزراء نہیں جا سکتے، اراکین پارلیمنٹ نہیں جا سکتے، لیکن پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے ان سارے قوانین کی خلاف ورزی کی جا رہی ہے، اور ابھی خیبر پختونخوا کے 2 علاقوں میں عمران خان نے 2 جلسے کیے ہیں، اور یہ ان قوانین کی خلاف ورزی کرتے ہوئے کیے ہیں۔ اس لیے یہ خدشہ محسوس کیا جاتا ہے کہ جو حکومت اور جس حکومت کا سربراہ ریاست کے قوانین کو تسلیم نہیں کرتا، ان کے سامنے سر نہیں جھکاتا، انہیں اوبے نہیں کرتا، وہ اس سے توقع کی جا سکتی ہے کہ سپریم کورٹ کے بھی کسی ایسے حکم کو کی تعمیل نہ کرے، اور اس کے نتیجے میں ہم تصادم سے دوچار ہو جائیں۔ تو یہ اس تناظر کا اور اس بحران کا یہ تیسرا پہلو ہے۔ چوتھا پہلو یہ ہے کہ یہ معاملات جیسے تیسے گزر جائیں، لیکن اس کے بعد بالآخر معاف کیجیے گا اپریل میں یا مئی کے آغاز میں جب کہیں جا کے بھی فارن فنڈنگ کے کیس کا فیصلہ ہوگا، تو اس وقت ہماری سیاسی فضا سیاسی طور پر پہلے ہی کشیدگی کا شکار ہوگی، پہلے ہی اس میں غیر معمولی تلخی پائی جا رہی ہوگی، اور اس تلخی میں یہ ایک نئی تلخی پیدا ہو جائے گی، اور اس کے نتیجے میں ایک نئے ٹکراؤ کا اور نئے سرے سے تصادم کا خطرہ پیدا ہو جائے گا۔ تو اب دیکھیے آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، خاص طور پر اگر حکمراں جماعت اس سلسلے میں ہوش کے ناخن لے اور وہ ملک کو تصادم سے بچانے کے لیے سنجیدہ فیصلے کرے، اور اپنے ارکان کی جاسوسی نہ کرے، ان کے ٹیلی فون ٹیپ نہ کرے، ان کی یعنی جاسوسی نہ کرے، اور ان کے پیچھے اپنے جو خفیہ ادارے ہیں ان کو نہ لگائے، تو یہ معاملات ممکن ہے کسی بہتر رخ پہ جا سکیں۔ فی الحال ایسا نظر نہیں آتا۔ خدا حافظ۔